बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं हालात, मैं हूं सईद चौधरी। क्या न्यूट्रल होने का जो ढोल बजाया जा रहा है कि रावलपिंडी न्यूट्रल हो गया है जनाब, गैर जानबदार हो गया है, किसी को फ़ोन नहीं आ रहा, कोई इशारा नहीं दिया जा रहा, क्या ये वक्फा आर्जी है या कोई इसकी मुस्तकिल बुनियाद है? मुस्तकिल बुनियादों पर है, खेल ख़त्म होने तक है, किसका खेल ख़त्म होने तक है? और फिर रावलपिंडी वालों ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को कोई तजवीज़ दी है। वो तजवीज़ क्या है, कहाँ तजवीज़ दी गई है इमरान खान साहब को, और इमरान खान साहब लमलेट हुए हैं या अकड़ गए हैं? कुछ इतलात हैं ऐसी जो आपके साथ शेयर करनी है। और फिर मौलाना फजल रहमान साहब के दो बड़ों से राब्ते, नवाज शरीफ के साथ राब्ता हुआ, पिछले व्लॉग में हमने जिक्र किया, और अब ये पता चला है कि आसफ़ अली ज़रदारी साहब के साथ भी उनकी बात हुई है। अच्छा, ये जो राब्ते हो रहे हैं ना, बड़े जो लीडरान हैं अपोजिशन के, ज़रदारी साहब, नवाज शरीफ साहब और मौलाना साहब, और बीच बीच में शहबाज शरीफ साहब भी, और बिलावल की जगह जो सारा बोझ है वो आसफ़ अली ज़रदारी साहब ने अपने कंधों पे उठा लिया है। ये बहुत ही सीक्रेट रख रहे हैं जो भी उनके दरमियान आपस में होती है बातचीत। बल्कि ये जो नून लीग वाले हैं, उन्होंने तो जो उनके एक क्लास लीडर्स हैं, जैसे ख्वाजा आसफ साहब कह लें, ख्वाजा साद रफ़ीक कह लें, इस सतह के मैं कह रहा हूँ, उनका नाम जो लेने का मतलब ये नहीं है कि ये भी हैं, इस सतह के जो उनके लीडर हैं, बहुत सारी बातें जो हैं उन्हें भी नहीं पता। यानी अगर नून लीग का आज इजलास हो रहा है कि इस बुनियाद पे इजलास हुआ है, उसका बुनियादी नुक्ता ये था कि हमारे जो अरकान असम्बली हमसे थोड़े से कशीदा हैं, दूर हैं या नाराज़ हैं, वो कौन हैं, उनको कौन मनाएगा, कौन साथ रखेगा, कोई शब खून तो नहीं मार लेगी पीटीआई। इस तरह की मीटिंग में ये लोग होते हैं। लेकिन वो वाली मीटिंग कि जनाब अदम एतमाद कब आनी है, पहले रिक्वेजिशन आनी है इजलास बुलाने की, या अदम एतमाद की तहरीक डायरेक्ट पेश कर देनी है, या दोनों इकट्ठी पेश करनी है, और क्या ज़रदारी साहब के पास जो लिस्ट है वो आप लोगों के साथ शेयर की जा सकती है, यानी जो हमारे पास लिस्ट है वो शेयर की जा सकती है, यानी मौलाना साहब के कितने बंदों से राब्ते हैं, क्या हो रहा है ऊपर। इसके लिए एक किचन कैबिनेट छोटी सी कमेटी, मसलन वहाँ पीपल्स पार्टी में ज़रदारी साहब और उनके करीबी लोग, बिलावल साहब को पता होगा, और उधर जो मौलाना साहब, उनके एक दो बंदे बस, ज़्यादा नहीं, और नून लीग में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमज़ा मरियम, बस ज़्यादा सनाउल्लाह राना सनाउल्लाह साहब, और मेरी इतला के मुताबिक अता तारड़ साहब जो हैं वो भी बीच में कह लें उस कमेटी के घुस बैठी हैं। उनके पास वो ज़ाहिर कोई आईनी कानूनी मामला पे डिस्कशन होनी होती है, तो उन्हें भी बिठाना पड़ता है। तो ये जो इनके आपस में राब्ते शाब्ते हैं, ये जो मौलाना साहब के, ज़रदारी साहब के साथ और नवाज शरीफ के साथ, उसमें वो भिनक नहीं पड़ने देते किसी और को। वो बहुत उसको खुफिया रख रहे हैं, क्या करना है, कौन सा इकदाम, कब, टाइमिंग क्या होगी, ये सारी चीज़ें वो कहते हैं कि तय कर ली गई हैं। बस सिर्फ ये जो फूंट्यून होते हैं उसको कोई पॉलिश पुलिश करना होता है, रिफ़ाइन करना होता है, कोई फाइनल टचिंग देनी होती है, ये सारे। और बाद में कोई बीच में नई तजवीज़ आ जाती है। जैसे आज जब नवाज शरीफ साहब के साथ मौलाना साहब का राब्ता हुआ, तो ज़ाहिर है वो जो कोर कमेटी है वो बाहर नहीं निकलने देती बात, लेकिन उनकी नकलो हरकत व सकनात, और फिर जो डायरेक्शंस नीचे देते हैं वो, उससे कुछ अंदाज़ा हो जाता है। वो मुझे ये लगा है उस सारी सिचुएशन से कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो कहते हैं कि तत्ता नहीं खाना चाहिए था, थोड़ा जरा ठंडा करके खाना चाहिए था, फौरी कोई ऐसा इकदाम ना कर बैठें कि जिससे तहरीक अदम एतमाद नाकाम हो जाए। तहरीक अदम एतमाद लाने का हतमी फ़ैसला हो चुका है, टाइम उन्होंने तय कर लिया हुआ है। और नवाज शरीफ साहब जो मैं भी ये भी बताता हूँ कि मुझे कैसे अंदाज़ा कैसे हुआ कि वो तत्ता ना खाओ।
وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ ایسا نہ ہو کہ عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ناکام ہو جائے، اور پھر وہ جیسے دعوے کر رہے ہیں عمران خان صاحب اور ان کے وزراء، شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ 5 بندے میرے ساتھ ہیں، اور پرویز خٹک صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں 15 بندے توڑ لوں گا، اگر آپ ہمارے اتنے توڑیں گے تو ہم آپ کے اتنے توڑ لیں گے۔ یعنی وہ جو ہارس ٹریڈنگ والا کام شروع ہو گیا ہوا ہے کہ تسی ساڈے توڑو تو اسی تھوڑے توڑو، اور عمران خان کہندا کہ دیو جو منگدا کسی نو دے دیو، حکومت بچاؤ۔ نواز شریف صاحب کی خواہش ہے کہ یہ اگر جب عدم اعتماد کی تحریک پیش ہو تو پھر ناکامی کا شائبہ بھی نہ ہو، پکا کام۔ وہ اس سے پہلے آخری میٹنگ ان کی بھی ہونی ہے، اور جس میں وہ فائنل کر کے فوراً اس کے بعد جو بھی انہوں نے کارروائی ڈالنی ہے وہ ڈالیں گے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پکا کر لو، اور اسی لیے مولانا صاحب کو پھر رابطہ کرنا پڑا زرداری صاحب کے ساتھ، اور انہیں بتایا کہ نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ گرم گرم تتا تتا نہیں کھانا چاہیے، تھوڑے دن انتظار بھی کر لیں تو کیا ہے، اگر وہ یہ سارا معاملہ اجلاس 23 کے بعد چلا جائے تو کیا فرق پڑتا ہے اس سے، اور پھر پاکستان کی عزت اور وقار اور یہ اور وہ ساری چیزیں۔ خان صاحب تو کھیل رہا ہے نا ان چیزوں کے ساتھ کہ عین انہی دنوں میں وزراء خارجہ کا اجلاس ڈیٹ کر لی جناب 22 مارچ، اور 23 مارچ کو پھر وہ ظاہر ہے وہ تو ایک قومی فنکشن ہے، وہ تو ہونا ہی ہوتا ہے۔ پھر آسٹریلین ٹیم آ گئی، اس کا پنڈی میں وہ بھی پہلے سے شیڈول تھا، لیکن وہ سارا کچھ وہ پھر بیرونی دوروں کی باتیں کر رہے ہیں کہ نہ میں یورپ جا رہا ہوں، کہ وہ جناب ملکی مفاد میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ تھوڑی دیر کے لیے ڈیلے کر دی جائیں۔ خان صاحب ان چکروں میں پڑ گئے ہوئے ہیں کہ ایسا کر لیں اور پھر ایسا کر لیں۔ زرداری صاحب کے ساتھ جو مولانا کی بات ہوئی ہے، اس کے بعد جو پیپلز پارٹی والوں کو ہدایت نامہ جاری ہوا ہے، اس کے مطابق انہیں یہ کہا گیا ہے بڑے لیڈران کو کہ جناب آپ بلاول سے پہلے آپ اسلام آباد پہنچیں گے اور وہاں پر شامل ہوں گے اس میں، اور وہاں بیٹھ کے آپ نئے حکم کا انتظار کریں کہ ریکوزیشن کیسے دینی ہے، کب دینی ہے، کیا کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زرداری صاحب چاہتے ہیں 3 دن، تو وہ بلاول کہہ رہے ہیں نا کہ 3 دن تو آنی نہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ 3 دن بعد ہم یہ کارروائی شروع کریں گے جب اسلام آباد پہنچ جائیں گے۔ تو پہلے 5 دن کہہ رہے تھے، وہ 2 دن گزر گئے ہیں، ظاہر 3 دن اور ہیں۔ تو ان کی یہ خواہش ہے زرداری صاحب کی کہ جب وہاں وہ پہنچ چکا ہو اس کے بعد کہیں راؤنڈ اباؤٹ 10 یا اس سے پہلے 1-2 دن یا 1-2 دن بعد مارچ کے، یہ وہ ان کی یہ خواہش ہے کہ ایسا ہو۔ لیکن نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، خبریں دی جا رہی ہیں، وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ڈیلے نہ کرو، فٹافٹ کرو اور الٹا دیو تختہ ادا۔ لیکن میری اطلاع کے مطابق جو میں نے دیکھا ہے، جو ہدایات نیچے منتقل ہوئی ہیں ان کے نام پہ، نواز شریف صاحب کے نام پہ، اس سے اندازہ یہ میں لگا رہا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی جلدی نہ کریں، بس ٹھنڈے رہو۔ خاص طور پہ پنجاب میں کوئی ڈائریکشن، کسی قسم کی کوئی ہدایت نہیں ہے ایم پی ایس کو کہ آپ لوگ پنجاب میں رہیں، اور قومی والے بھی جو ہیں، قومی اسمبلی والے بھی، انہیں بھی جو تمام لیڈران ہیں یا تمام ایم این ایز ہیں، ان کو ایسی کوئی ابھی تک ڈائریکشن جاری نہیں ہوئی کہ آپ نے پیر کو پہنچنا ہے، منگل کو پہنچنا ہے، بدھ کو پہنچنا ہے۔ بس صرف یہ کہا گیا ہے کہ رابطے میں رہنا ہے، اس سے زیادہ ان کی طرف سے نہیں کہا جا رہا، نون لیگ والوں کی طرف سے۔ جبکہ زرداری صاحب نے اپنے کچھ لیڈران کو کہا ہے کہ آپ اسلام آباد میں موجود رہیں، کسی وقت بھی کچھ بھی کوئی بھی فیصلہ یہ کر سکتے ہیں۔ یہ مجھے لگ رہا ہے کہ تھوڑا سا کچھ دنوں کا، 1-2 دن کا، وہ جیسے نواز شریف صاحب زیادہ محتاط ہیں، پھونک پھونک کر قدم رکھ رہے ہیں، اور زرداری صاحب تھوڑے سے بلنٹ ہیں اس معاملے میں، اور مولانا صاحب تو سب سے زیادہ ایکٹیو ہیں، اور مولانا صاحب کا تو بس نہیں چل رہا۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس نمبر گیم کی بہترین، ہمارے پاس نمبر گیم پورے ہیں، اور بندے ہمارے ساتھ ہیں، نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والے اپنی اپنی جماعتوں کے ساتھ ہیں، تو ٹینشن والی بات ہی کوئی نہیں ہے، تو پیر کوئی کر دیں۔ کچھ کہہ رہے ہیں کہ منگل بدھ تک دیکھ لیں، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں شاید وہ 12-13 تک چلے جائے۔ بہرحال جو بھی یہاں کوئی معاملہ اس طرح کا ہے۔ اور دوسرا جو لانگ مارچ ہے 23 مارچ والا، اس کے حوالے سے
नून लीग ने अभी तक कोई डायरेक्शन अपने MP-MNAs को नहीं दी है। वो MP-MNAs ने पूछा है, मेरी एक रुकन असम्बली से बात हुई है, ज़ाहिर है वो रुकन असम्बली जिससे मैं बात कर रहा हूँ उसके 4, 5, 10 ऐसे एक जत्था सा होता है, दोस्त होते हैं MP-MNAs और भी। तो वो कहते हैं कि हमें तो किसी को कोई डायरेक्शन नहीं है कि आपने कितने बंदे लाने हैं, क्या करना है, क्या नहीं करना है। वो कहते हैं हमने पूछा है कि जनाब ये हम क्या तैयारी करें और क्या आगे प्लान है आपका लॉन्ग मार्च के हवाले से। तो उन्होंने ये कहा कि जनाब अभी इंतज़ार करें, ऐसी कोई बात उन्होंने की है। उनके जो एग्जैक्ट अल्फाज थे, तो वो कहते हैं कि हमने पूछा कि लॉन्ग मार्च की तैयारी करें, क्या करें, तो वो हमें ऊपर से कहा गया कि अभी ठहरे, ये कहा गया है। और वो कहते हैं कि अभी ठहरे का मतलब हम ये लेते हैं कि लॉन्ग मार्च की नौबत ही नहीं आनी, उससे पहले या कोई ऐसा मामला हो जाना है कि वो इतने पुरुमीद हैं हमारे कायदीन जो हैं नून लीग के कि तहरीक एतमाद हर हाल में हमने कामयाब बनानी है और लॉन्ग मार्च की ज़रूरत नहीं, 2 दिन पहले जाके क्या करना है। अभी तक लॉन्ग मार्च की तैयारी की कोई डायरेक्शन किसी MP-MNA को मेरी इतला के मुताबिक नहीं है। और दूसरी तरफ यार ये एक है असाब की जंग। खान साहब के असाब कल तक बिल्कुल जवाब दे गए हुए थे, इधर उधर की मार रहे थे। और परसों उनकी एक मीटिंग हुई है, मुलाकात हुई है, जिसका मैंने जिक्र किया है अपने कल के व्लॉग में कि एम्पायर ने खेल जारी रखने का इशारा किया है और इमरान खान साहब जो हैं वो घबराए हुए हैं, टीम उनकी घबराई हुई है। इस तरह की मैंने बात की थी। वो मैंने कल मैंने कहा था कल एक मुलाकात हुई थी, यानी परसों, आज के हिसाब से तो परसों होगी ना, वो मुलाकात हुई रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान, बड़ों के दरमियान। तो उसकी कुछ और तफसीलात हम तक पहुंची हैं कि उस मीटिंग में क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। और जो असाब की जंग की मैं बात कर रहा हूँ, आज जो इनके वज़रा हैं वो जैसे बात कर रहे थे, वो भी एक शिकस्ता असाब वाले लोगों वाली गुफ्तगू थी, हमें भड़कें थी कि ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे। कभी कहते हैं कि जनाब 100 बंदे हैं साथ, कभी कहते हैं कि यार ऑस्ट्रेलिया की टीम को जा लेने दें, मैच ख़त्म हो लेने दें, टेस्ट मैच फिर आना, और फिर जनाब हम भी बंदे तोड़ लेंगे, हमारे पास भी राब्ते में हैं, हमारे साथ भी लोग, इस तरह की बातें चाहते हैं। ये सारी बातें जो हैं ये, लेकिन दूसरी तरफ जो जिनसे मेरे राब्ते हुए हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी के लोग, मौलाना ग्रुप से को मैं किसी हिसाब से बात नहीं कर सका, वो बड़े पुरुमीद हैं। उनके असाब जो हैं वो कहते हैं जनाब हम अपने असाब जो हैं वो चटकने नहीं देंगे। ये जो खान साहब जो हैं ये थोड़े से जल्दबाज से हैं और वो उनके असाब जो है वो मजबूत भी जल्द हो जाते हैं और कमज़ोर भी जल्द हो जाते हैं। इसमें जो मानी खेस बात की है इस सारे सिनेरियो में, वो शेख रशीद साहब बहुत सारी बातें खबर ब्रेक करने के चक्करों में वो कर जाते हैं। एक टीवी प्रोग्राम पे आज उन्होंने ये फरमाया कि जनाब जो अपोजिशन कर रही है ये तो फिर टेक्नोक्रेट की हुकूमत की तरफ मामले को लेके जा रहे हैं ना, और टेक्नोक्रेट की हुकूमत किसका ख्वाब है? कई दहाइयों से ये रावलपिंडी वालों का ख्वाब है कि टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत यहाँ बना के 2-3 साल में सारा गंद गुंद साफ़ करके फिर एक पटड़ी पे इस मुल्क को चढ़ाया जाए। तो फिर इसका मतलब वो ये कह रहे हैं कि जनाब रावलपिंडी वाले जो सारी गेम कर रहे हैं, यही मतलब बनता है ना। और फिर उन्होंने ये दावत भी दी है कि जनाब आए, आके बैठे हमारे साथ। उन्होंने कहा ये कोई 6 महीने पहले अगर इलेक्शन हो जाते हैं 1.5 साल की बजाय, खान मतलब उनका यही बनता है ना, 6 महीने पहले इलेक्शन होने का मतलब तो यही बनता है ना, वो कहते तरीक़े में तुम्हारा नाकाम होगी लेकिन इलेक्शन 6 माह पहले हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि वो खान साहब जो हैं वो असम्बली तोड़ देंगे कबल अज़ वक्त, यानी तहरीक में तुम्हारा नाकाम हो जाएगी, उसके बाद वो असम्बली तोड़ देंगे और 6 महीने पहले इलेक्शन हो जाए। वो कहते हैं आए हमारे साथ बैठें, ज़रा वो कर लें, उसको मुज़ाकरात कर लें हमारे साथ। ये भी शेख रशीद साहब ने आज फरमाया है। और फिर उन्होंने कहा कि मैं इस बात की ना तईद करता हूँ ना तरदीद करता हूँ कि बैरूनी साजिश है ये जो हुकूमत गिराने की। ये तो वैसे रशिया के दौरे से पहले का यार सारा काम चल रहा है।
ਐਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਉਹ ਅਮਰੀਕੀ ਬਲਾਕ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ ਤੇ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਮਰੀਕੀ ਬਲਾਕ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਦੋਂ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ फ़ोन करते हैं, ना ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ फ़ोन सुनते हैं। बहरहाल, और ये एक बात शेख साहब ने की है जनाब, कोई रिश्ता मजबूत नहीं होता, ये उनके अपने ख़िलाफ़ जाती है बात। मफाद, सबसे मजबूत रिश्ता मफाद का है। अब जो आपके PTI के अरकान हैं, अगर आपका फार्मूला उन पर फिट किया जाए फिर तो मफाद उनका इसी में है कि जनाब वो अपना मुस्तकबिल महफूज करें। अगर वो समझते हैं कि आपका कोई उसमें नहीं है आइंदा इलेक्शन में या आइंदा हुकूमत में कोई किरदार आप लोगों का, तो फिर वो अपनी बात करेंगे, जो भी उनको अच्छा लगेगा तो वो उसके मुताबिक अपने मफाद में फ़ैसला करेंगे। और फिर कल मैंने व्लॉग में कहा था कि ये जो सानिया हुआ है पेशावर वाला, तो ये इनके पास मुखबरी नहीं थी कि ये सानिया कोई ऐसा ग्रुप जो मुसलसल ये ऐसी वारदातें कर रहा है, उनके बजाय कोई और ये ग्रुप है। तो उस हवाले से शेख साहब ने ये फरमाया है कि कोई स्लीपर सेल था, शनाख्त हो चुकी है। मैं ये नहीं बता सकता इस वक्त कि दाइश है पीछे या तहरीके तालिबान है या कौन लोग हैं, लेकिन वो हम शनाख्त हो चुकी है। आइंदा 48 घंटों में 72 घंटों में वो हम इसको कर लेंगे, पकड़ लेंगे मुलज़िमों को। इसका मतलब वो मेरी खबर की तईद कर रहे हैं जो मेरा अंदाज़ा था कि स्लीपर सेल यानी कि वो जो काफ़ी अरसे से खामोश था, कोई ऐसा ग्रुप जो किसी ऐसी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं ले रहा था, सोया हुआ था, वो अंगड़ाई लेके जागा है और वो उन्होंने ये वारदात की है। तो बहरहाल शेख साहब ने जो बातें की हैं उनसे तो यही मुझे लगा है कि वो टेक्नोक्रेट वाली जो बात कर रहे थे, कि इस हुकूमत का ये ख्याल है या इसको यकीन है कि वो शायद में भी कि ये सारी कार्रवाई रावलपिंडी वालों की हो, वही इन लोगों के पीछे हों और वही ये इनको तहरीक दे रहे हों कि जनाब उल्टा दियो तख्ता, सानू साढ़े लोग कोई नहीं। अच्छा, वैसे ये खबर ये है पक्की खबर, जैसे मैंने हार्सस माउथ से फ़ोन पे जिन्होंने पूछा अपने लोगों से, खबर ये है कि वो सहाफ़ी जो वहाँ से लाइन लेते थे, एक अजीब खबर आपके लिए होगी, कुछ सहाफ़ी भी तो लाइन लेते थे ना वहाँ से, उनको भी शटअप कॉल दे दी गई है, उनको भी कोई फ़ोन शोन नहीं किए जा रहे, ना उनको हदायत जारी की जा रही है कि ना आप ये करें और वो करें और ये ना करें। अच्छा, अब वो बात जनाब जिसके लिए मैंने कल अपने व्लॉग में अर्ज़ किया था कि एक कोशिश के तौर पे रावलपिंडी और इस्लामाबाद दो बड़ों की मुलाकात होती है, तो वो जनाब उसकी मज़ीद तफसीलात आई हैं। हमारे एक और सोर्स हैं जिन्होंने मुझे बताया है ये व्लॉग करने से पहले, उनका जनाब आपने तो कहा है कि वो खेल जारी रखने का एम्पायर ने कहा है। ये मैंने अर्ज़ किया था ना कल, उसका पहला थंबनेल यही था कल वाला जो व्लॉग था। तो उसकी ये वो मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में वो कहते हैं कोई हुक्म शुक्म नहीं दिया गया, तजवीज़ दी गई है वहाँ से रावलपिंडी वालों की तरफ से। तजवीज़ ये है, खान साहब को कहा गया है कि जनाब आप अपना लबो लहजा जो है ना इसको ज़रा कंट्रोल करें, गालियाँ शालियाँ देने के बजाय मुनासिब अल्फाज में तनकीद करें, वो सबका हक है। डीज़ल कहना, फलां कहना, ये कहना, वो कहते हैं मुश्तिल हुए, आपके लबो लहजा से वो ज़्यादा मुश्तिल हुए। और फिर आपने जो इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू कर रखी हैं, FIA को, IB को और दीगर अदारों को, किसी दौर में ISI को आप इस्तेमाल करके, नैब को इस्तेमाल करके जो आप कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, भाई इस पर आप क्यों पार्टी बन रहे हैं? उन अदारों को देखने दें, आप पार्टी ना बने। तजवीज़ ये है कि अगर आप ये करेंगे तो फिर वो खुद ही अदालतों के ज़रिए जो भी उनको रिलीफ मिलना होगा मिलेगा, जो नहीं मिलना होगा ना मिलेगा। आप इसको क्यों हवा दे रहे हैं? तो फिर पंजाब का वज़ीर आला चेंज करने के बाद, तब्दील करने के बाद, वो तजवीज़ के अंदाज़ में उनका देखें उस्मान बुज़दार के हवाले से कितने लोगों के तफज़ात हैं। अपोजिशन भी उसको कमज़ोर समझ रही है, बल्कि अपोजिशन तो कह रही है नून लीग वाले के बुज़दार रहे जितनी देर हमारा फ़ायदा है, लोग हमें याद करते रहेंगे कि जनाब इन्होंने ये किया था वो किया था। तो खान साहब कहते हैं चलो फिर बदल देने हैं,
اور جو ایشو 6 اکتوبر سے بنا تھا کہ جناب IAS چیف اور وہ کہتے تھے جناب میرا اختیار ہے، یہ قانون پڑھے، رولز پڑھے، آئین پڑھے، تو وہ کہتے ہیں جناب پڑھ لیں پھر آئین اور قانون کے تحت پھر ہم تو آپ کی مدد کے پابند نہیں، ہم تو ریاست کے تابع دار ہیں، آئین کے تابع دار ہیں، آپ کے لیے تو ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ تو وہ جناب پتہ یہ چلا ہے، خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ میرا خیال یہ ہے کہ آپ لوگ شاید جو نیوٹرل ہونے کا کر رہے ہیں، اس سے حکومت کو نقصان ہو رہا ہے، اور یہ میری حکومت کے خلاف ایک جا رہا آپ کا یہ اقدام، اور اپوزیشن والوں کو شے مل رہی ہے اس سے، آپ کے اس ہونے سے۔ تو نئے آرمی چیف کے حوالے سے جو آپ لوگ کہیں گے وہ میں کر لوں گا، ٹینشن والی بات نہیں ہے۔ یہ ایک بات سامنے آئی ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ جو 2-3 تجاویز انہوں نے دی ہیں وہ فوری طور پہ لم لیٹ ہو گئے۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے میرا کوئی آرمی چیف نہیں ہوگا، جو تسی کہو گے جڑے نہ بھیجو گے 2-3 انہوں جو لا دیں گا، میں نے تو کوئی نہیں اگر میں ہویا ادو تک۔ اور اگر اب چاہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ چینج ہو جائے، ان کا اسی نہیں چاہتے، اسی تینوں دس رہے ہیں کہ یہ ہو رہا، اگر تو نے چینج کرنا تو کہتا اچھا پھر دیکھ لینے ہیں، یہ بھی چینج کر لینے ہیں۔ یہ سارا ہو رہا ہے۔ تو یہ جو کہا یہ جا رہا ہے، PTI کے ایک اہم شخص نے کہا ہے کہ یہ جو نیوٹرلزم کا ہے معاملہ، یہ ایک وقفہ ہے تھوڑا سا، اور پھر اس کے بعد معاملہ وہیں آ جانا ہے، یہاں 6 ماہ پہلے، اکتوبر سے پہلے جہاں تھا وہیں آ جانا ہے، ٹینشن والی بات کوئی نہیں ہے۔ اور انہوں نے پھر یہ معاملہ، اور دوسرا جناب کہ اگر خان صاحب ڈبل لہجہ ٹھیک کر لیتے ہیں اور اپنے ناراض لوگوں کو منا لیتے ہیں پیسے پوسے دے کے، اور پھر اپوزیشن کی گرفتاریاں اور یہ وہ انتقامی کارروائیاں ختم کر دیتے ہیں، تو پھر وہ راولپنڈی والے جو ہیں یہ اپوزیشن والوں کو بھی سمجھائیں گے، یہ کہا جا رہا ہے۔ اسی لیے میرا خیال زرداری صاحب جو ہے وہ جلدی کر رہے ہیں کہ جلدی کرو، اس سے پہلے کہ فون آنے لگ جائیں، کوئی کارروائی پا دیے، اور پھر یہ بات نواز شریف صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو بھی ظاہر ہے اس سے آگاہ کر دیا جائے گا کہ معاملہ بھائی گمبھیر ہوتا جا رہا ہے، تیزی کرو، جلدی کرو، اور اگر تحریک اعتماد نہ لے کے آئے ہم تو پھر وہی معاملہ کہ عوام کہیں گے یار ہمیں انہوں نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا تھا، بیوقوف بنایا ہوا تھا۔ اور دوسری بات یہ کہ اگر تحریک اعتماد ناکام ہوگی تو خان کیا انی ڈالے گا پھر، اور لیکن وہ شاید کہیں سے کوئی یقین دہانی کروا دی جائے کہ خان جڑا ہے بندے دا پتر بن کے رہے گا، کوئی گڑبڑ نہیں کرے گا، سارے ادارے اپنے طور پہ انڈیپینڈنٹ کام کرنے کے، خان کسی سے کوئی پریشر نہیں پائے گا۔ تو دیکھ لو نہ انی ہارس ٹریڈنگ کرو، یہ سارے اس طرح کے معاملات چل رہے ہیں۔ لیکن وہ اگر تھوڑی سی تیزی اس میں آتی ہے معاملے میں تو پھر وہ وقفہ جو ہے وہ اتنا طویل کم از کم ضرور ہوگا، 1 مہینے تک، 15-20 دن تک تو کم از کم وہ چلے گا نا وقفہ جو ہے، فوری طور پر وہ گھنٹیاں نہیں کھڑیں گے۔ یہ مجھے اطلاع اس میٹنگ کے حوالے سے جو راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان ہوئی ہے اس سے نتیجہ یہ میں نے اخذ کیا کہ وہ انہوں نے کوئی مطالبہ نہیں رکھا، صرف خان صاحب نے پوچھا ہے کہ میں کیا کروں، تو انہوں نے تجاویز کچھ دی ہیں کہ شاید آپ کے اس نرم پڑنے سے وہ ان کا غصہ کچھ ٹھنڈا ہو جائے۔ لیکن غصہ کتنے ٹھنڈا ہونا، 3.5 سال جو خان صاحب نے کیتا اس کے بعد کتنے غصہ ٹھنڈا ہونا، ایک کام جڑا یہ تھوڑی جہا یعنی کہ یہ کہ کل پرسوں کی بجائے، پرسوں چوتھے کی بجائے، یعنی کہ فوراً طور پہ گرانے کی بجائے، ظاہر وہ جو آئینی پیریڈس ہیں، ٹائم ہے، وہ تو بیچ میں آئے گا نا، اس کے بغیر تو کان سے پکڑ کے تو نہیں نکالا جا سکتا۔ تو وہ کام جو ہے وہ جاری رہے گا، اور خان صاحب کی جو مشکلات ہیں وہ کم نہیں ہو رہی ہیں، باوجود اس کے کہ وہاں سے کچھ تجاویز آئیں اور خان صاحب نے لم لیٹ ہونے کے اشارے دیے۔ یہ معاملہ تھوڑی دیر کے لیے کم از کم، جب تک کوئی فیصلہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک امید یہ کی جا رہی ہے کہ غیر جانبداری والا جو ڈھول ہے وہ پیٹا جاتا رہے گا، اور غیر جانبداری شو بھی کی جاتی رہے گی۔ اگر کوئی اس کو کوئی گڑبڑ ہوئی تو وہ اپوزیشن والے جو ہیں وہ ظاہر اور راشد ڈال دیں گے فوراً، وہ تو نام لینے سے بھی نہیں گھبراتے۔ اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔